वनस्तईनुहु वनस्तगफिरुहु वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह वयग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा इज्तमा कौमुन फ़ी बैतिन मिन बुयूतिल्लाह यतलून किताबल्लाहि व यतदारसूनहु बैनहुम इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीना व हफ़्फ़तहुमुल मलाइका व गशियतहुमुर रहमा व ज़करहुमुल्लाहु फ़ी मन इंदहु सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं। महवे हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। शब गुरेजा होगी आखिर जलवे खुर्शीद से, शब गुरेजा होगी आखिर जलवे खुर्शीद से। ये चमन मामूर होगा नग़मे तौहीद से। ज़बा इज़्ज़तमंदो हाजिरीनो मशरानो कशरानो और हमजुलरुनो द बयान दड़वान दी द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर दरबार की दुआ गोयम चे अल्लाह दे ज़मा द खुलेना द कुरान और द सुन्नत मुताबिक कलिमात उबासी और दादे अल्लाह ज़मा और सासो द पारा ज़रियत निजात और द खलासुन उगरज़ई। ज़मा इज़्ज़तमंदो लगसिंग चे ज़मा नड़वान दे ज़मा मलगरो था उस्ताद ददे महफल ददे मजलस ददे गुंडी गर्ज गायत चेरे बयान करो चिदेजे कि मुंग वले राजमशियु जमुंग द राजमकीदो मकसद सो लगसिंग चिता सदा खबर मालूम अशवा चे सबाना जमुंग द उस्ताद मुहतरम उस्ताजुल उलमा हज़रतुल अल्लामा शेखुल कुरान मौलाना खलीलुर रहमान से
दागुई द दौरे तफसीर सालाना इंशाअल्लाह सबा इफ्तिताह के दो वाला दा अल्लाह ने दुआ दा च अल्लाह दे मुंग टूल ल तौफीक राकी पदगा दौरे तफसीर के द नास से द देन द मुस्तफीद के दो और अल्लाह दे जमुंग जोले द खैर न डकी की द कुरान द मलगलुर न दे अल्लाह जमुंग जोले डकी की और ब्याद अल्लाह ल तौफीक राकी चुकुम सुमंग इज़्दकड़ल चदा पखबल खबल इलाकों के मुंग द कुरान बयान को द कुरान अगरना च जमुंग जोलो लराला च अगर नूर खल को तो उरसो जगह जमाई इज्जतमंदो बहैसियत मुसलमान बहैसियत मोमिनान मुंग द अल्लाह पटूल किताबुन बानी जमुंग ईमान दे कुरान बानी हम जमुंग ईमान दे तौरात बानी हम जमुंग ईमान दे इंजील और जबूर बानी हम जमुंग ईमान दे और कुरान के अल्लाह द मोमिनान कुम सिफत च जिक्र कई वल्लज़ीन युमिनून बिमा उनज़िल इलैका वमा उनज़िल मिन क़ब्लिक च मोमिनान अगदी च ब कुरान और पखवानु किताबुन बानी ब ईमान दरोड़ी सवाल दाओ च कुरान बानी बम ईमान दरोड़ू पखवानु किताबुन बानी बहुम ईमान दरोड़ू ददवानों पर ईमान के आया सफरक शा और कने योरंगी ईमान बरोड़ू बाद खलक सिर्फ ईमान पर किताबुन बाने और पर कुरान बाने दे तवई चिदा जमनम चिदा द अल्लाह किताब दे कुरान आए वाले द कुरान दबम लासो के इनकार कई नेकदाई ईमान द कुरान वी जैसे कुरान मनम चिदा अल्लाह किताब दे जमा इज्जतमंदो दासी ईमान जब तौरातुम लरम दासी ईमान जमा पर इंजील बांधे हम दे पर जबूर बाने हम दे पर सहाइफ बाने हम दे ब्याद कुरान पर ईमान और द नूर किताबुन पर ईमान के फर्क सो हम जमनम चिदा अल्लाह किताबुन द अल्लाह द तरफ द मखलूक द हिदायत द पारा जराई व पखपल जमाना की याद साते दा खबरा यो तफसीली ईमान दे और यो इजमाली ईमान दे पखवानी च सुमर किताबुनो तौरात इंजील जबूर पाग किताबुनो बाने जमुंग इजमाली ईमान दे मुख्तसरन ईमान चागा टूल किताबुन द अल्लाह किताबुनो अल्लाह पा अंबिया इकराम बांदराली गिलू और द मखलूक द हिदायत द पारा पखपल जमाना की पखपल दौर की अगसर चश्मे भी उन तुमरा ईमान दे कुरान बानी चमुंग ईमान दरोड़ू दा तफसीली ईमान बरोड़ू कुरान बानी तफसीली ईमान से मतलब चदा कुरान कम पिंजो हुकूक दी दावटूल हुकूक बमु पिंजवाण मनु द कुरान कम पिंजो हुकूक दी रुम बने हक दा अल्लाह द किताब चदा मनल चदा अल्लाह किताब दे सिर्फ दुमरा चदा मनल द अल्लाह किताब दे द्वेम हक द अल्लाह द किताब पदे बाने जान पोय कौल दरे पमान बाने जान पोय कौल दरे मतलब बाने जान पोय कौल ज़कवल्लज़ीन युमिनून बिमा उनज़िल इलैका कुरान बाने ब ईमान रोड़ी मनल चिदा अल्लाह किताब दे ब्या द्वे महक दे बाने जान पोय कौल न कुरान के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई
चकल द कुरान मकसद जिक्र कई सूरह स्वाद की न अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई वहाज़ा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन लियदब्बरू आयातिही। अल्लाह वही माँ कुरान रा ले गिले द खैर और द बरकत जरईदा मकसद दरा ले गिलो द कुरान सो लियदब्बरू आयातिही च कुरान के बस सोच के च दकुम कारनो अल्लाह राता हुकुम करे रे दकुम ना अल्लाह जमन करे न द्वेम हक शो प कुरान जान पोया कौल सोच को अल राजी च सड़े पयोसी जान पोए की सोच अल राजी कले चियो तन पयोसी जान पोए की न च जान दे पिनी पोया कड़े न सोच पसके के न द्वेम हक द कुरान द दे पमानियो प मतलब बाने जान पोया कौल द्रेम हक चिखले दे जान पदी बाने पोयकड़ो ब्या पदी बाने अमल कोलू वमा यज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब। नसीहत बनाखली द कुरान ना मगर अक्लमंद नसीहत से अवामिर बाने बा अमल कई नवाही न बजान साथी अमल। सलोरम हक द कुरान चिहारी और मुसलमान बानिदा लाजिम दी जिसे इज्दा कड़ल दा बबल त बयानी कुरान इज्दा कड़ो दा कुरान बबल तखई और दा ड्यूटी नबी ने सलात व सलाम ला अल्लाह लगो लेवा दामिशन नबी ने सलात व सलाम दा अल्लाह अवाल कड़ो द कुरान बयानउल द कुरान रसउल। कुरान के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई सूरह माइदा की या अय्युहर रसूलु बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक या अय्युहर रसूलु ओ पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक कुम किताब चिपता बाने स्ताद परवरदिगार द तरफ नाजिल शुवेरे न अग खल्को तो और सवा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक ए पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम स्ताद पालनहार द तरफा स्ताद पालुन की द तरफा चिकुम किताब पता बाने नाजिल शुवेरे हे पैगंबरा स्ता ड्यूटी दादा स्ता मिशन दादे स्ता द जुन मकसद दादे चो कुरान खल्को तो रसवा। हे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द कुरान तबलीगो का द कुरान बयानों का खल्को ता ब्यावर दा अल्लाह तंबीवर कई फ़इल्लम तफ़अल फमा बल्लग़त रिसालतहु। हे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कता द कुरान तबलीगो नकड़ो द कुरान बयान दे नकड़ो हे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता द ख़बले पैगंबर हक अदा नकड़ो नचे हर कला पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैगंबरी अग तड़ले द कुरान द तबलीग सरदा अग तड़ले द कुरान द बयान सरदा यो मिशन अल्लाह ख़पल हबीब लवर कई च कुरान उरसव खल्कोता यो मिशन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़पल उम्मत तस्पारी यो ड्यूटी यो कार च अल्लाह कुम स्पार ले दे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता अग कार नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़पल उम्मत ता वाला कई नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई बल्लिगू अन्नी बलो आया और सवे जमाना अगर कई यो आयात वली नबी च इज्जत इकड़ो नो दागे रसूल दरबान लाजिम दी गुरदा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम न वही च पता सुद तौरात रसूल लाजिम दी द इंजील रसूल लाजिम दी बल्कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई बल्लिगू अन्नी बलो आया और सवे जमाना अगर कई यो आयात अन्नी जमाना मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक
کوم کتاب چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې نازل شوی دی نو ای زمان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې نازل شوی کتاب قرآن. نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مشن هغه د قرآن تبلیغ او د قرآن رسولو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام امت ته دا خبره حواله کړه چې قرآن چې دی واخلو دانګي قرآن خلکو ته چې دی بیان کړي. او الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي کہ قرآن دې ون رسو د خپل رسالت حق دې ادا نکړو. یاد ساته تاسو ټول علما ناشتي عالم قرآن ازدکون کی دوئی قرآن چچال ورزی اغا عالم دے ومنہم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانیہ. سورہ بقرہ کی اللہ رب العزت فرمائی دا یہود چکلا اللہ بیان کئی نو اللہ وی ومنہم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانیہ. او بازی ددی یہودنا امیونا امیان دی ان پڑھ دی لا یعلمون الکتابا چن پوئیگی پا کتاب بانے. اللہ رب العزت عالم آغا چاہتا نوئی چی داغا پسر بانے پٹکے دے یا آغا جبا چولے دا دستار والدے. عالم اللہ آغا چاہتا نوئی بلکہ عالم اغا چاہتا اللہ وی جاہل اغا سشو لا یعلمون الکتاب نو عالم اغا سشو چے یعلمون الکتاب شو چے با قرآن پوئی گی اغا عالم شو چے با قرآن نہ پوئی گی اغا چے سشو اغا جاہل شو. نہ اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے یو مشن اوالکو نبی علیہ السلام امت تا کا مشن اوالکو او دا سلورم حق دسو سلورم حق دا قرآن او چو قرآن ببلتا بیانے قرآن بچے بلتا برسول غاڑی او دانے کی پینزم حق دا قرآن چے دا دی دا نفاذ دا پارا پا ملک پر امن جد و جہد کول کوشش کول دا قرآن دا احکام دا نافذ کول دا پارا پا ملک چرے امن و امان سر جد و جہد او کوشش کول دا پینزم حق دا قرآن دے. بھئی ہر سڑے دے خبل گریوان کی سوچو کی چہ دا قرآن دا سمر حقوق چکم ذکر شو پینزا دے پا کی سمر منی. اللہ دے مولا توفیق را کی چہ مونگ دا دی پینزو وانو منون کی جوڑ شو کمیات چہ ماستا سو مخیولستلو اللہ رب العزت پدی کی یو کسوٹی منتخی ہر سڑے دنیا کی دعوی زما دا اللہ سرمی ندا زدا اللہ سرمی نکو اللہ زما محبوب دے دے آیات کی اللہ یو سٹنڈر ایک دی یو کسوٹی ایک دی چکا یو تن دا دعوی کئی چھ زدا اللہ سرمی نکو ماں تا تب داغد ریختین والی او دا دروجن والی سنگ پتہ لگی. ندے آیات کی اللہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تابداری داغوی اتباع دا لازم اکڑ پدے خبر بانے چھ علب تب دعوت محبت دا اللہ کی ریختینی عصابی گی چھ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کامل اتباع شروع کی. دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا حق اللہ سورہ احزاب کی وئی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ سانس دا پارا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا جن کے دا جن دا تیرول یو بہترین نمونہ موجود دا. دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سنتنا یو دو سنت استاذ مخی زویم دا دی موقع مناسبت سر دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو سنت داو چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بخبل قرآن لوستلو اللہ مقرر کرو پاغبانی اللہ پہ لازم کرو بلغ ما انزل الیک من ربک بل خواہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام شوق تو گورا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگا مینی تو گورا محبت تو گورا دا قرآن دا بیان پا سلسلہ کی چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سلور پینزت نکسان بولان اولی دل نبی علیہ الصلوۃ والسلام بزان بر نزدی کرو
او نبی علیہ الصلوۃ والسلام باغوی ته یو اعلان کولو او نبی علیہ السلام به فرمایل الا رجل يحملني الى قومه الا رجل يحملني الى قومه ليبلغوا كلام ربي فإن قريشا منعوا كلام ربي نبی علیہ الصلوۃ والسلام به فرمایل الا رجل خبردار پتا سو کی سوک نر و بہادر ځوان نشتا اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ولی په بہادر ځوان باندې سکے نبی علیہ الصلوۃ والسلام په جواب ورکولو لیحملنی الی قومه دې د پارا چې ما بوزي د ځان سره خپل قوم ته اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام استادت لو مقصد بسی اغا قوم تا ولی دلتا مکہ کی تنگ شوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام با فرمائے لیبلغو کلام ربی دے دا پارا چیز دا اللہ دا کتاب درسکم بیانکم بعض روایتوں کی ورسر رازی فإن قریشا منعو کلام ربی دا قریش دیر ظالمان دی پامائی دا اللہ دا کتاب تبلیغ بن کڑے رے پامائی دا اللہ دا کتاب درس بن کڑے رے زکاة سورہ حامیم سجدہ کی اللہ رب العزت فرمائی دا کافرانو خبرام وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون وقال الذین کفروا او وائی آکسان چی انکار کڑے رے دا قرآن نام سوئی او بلتا لا تسمعوا لهذا القرآن غوگ میگ دے دے قرآن تا دا قرآن نام منک ان کی سوک بی وقال الذین کفروا دا دا کافر کار دے دا قرآن دا اوریدو نخل کا منی کول دا چا کار دے دا دا کافر کار دے دا قرآن نمانی کول دا کار دا کافرو دا قرآن نام منی کول دا سو دا کار دا کافرو دانگی دا قرآن تک وگ نہیں خودل دا کار دا کافرو زا آیات ساسو مخیویم دا سورہ کہف آیات اللہ رب العزت فرمائی سلم یوصل یوم نمبر آیات کی وَعَرَضْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ لِلْكَافِرِينَ عَرَضًا او پیش بکمونگا جہنم پدغرس کی دپار دا کافران عرضاً پپی پیش کولو سرام اللہ وی دا کافران با جہنم توردن نکم یا اللہ کافران سوک دی چتب جہنم تدن نکے پی جندل غاڑے کا نا کافران سوک دی چا اللہ بھی زب جہنم تدن بورے الذین کانت اعینہم فی غطاء عن ذکری وکانوا لا یستطیعون سماع الذین کافران حق کسان دی کانت اعینہم چی دی سترگی ددوی فی غطاء پپردو کی عن ذکری زماد نسیت دا کتاب نام اللہ وی کافران اغ کسانو چاچ اخبل استرگی دا قرآن نبندے کڑے وے قرآن تے پام نکولو وکانو لا یستطیعون سماع او ادوی چی طاقت نلرلو دا قرآن دا اوریدو ہر ستبے غوگی خودلو کو قرآن تے غوگنے خودلو نا اللہ وی کافر خو اغ سو دے چی قرآن تا گوری نا قرآن تا غوگنیک دی کافر خو اغا سوک دے وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن کافر خو اغا دے چی اغا دا قرآن نخلق بندئی وقال الذین لا یرجون لقاءنا ائت بقرآن غیر هذا او بدلوه کافر خو اغا دے چی تاتوی قرآن پریدا او بلس پلاس کرا والا خو افسو دارے چی نندا دا مسلمانانو شان گرزی دلے دی زان تا مسلمان وی داغ دا کار جوڑ شیر خلق دا قرآن نمانی کئی پزے دری چی قرآن تا ترغیب ورکی دا قرآن نخلق منی کئی نا اللہ رب العزت فرمائی وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن کافران وی قرآن تک وگ میک دیں
काफिरान वही कुरान तक वग मेघ दे वल्गौ फीही और शोर जोड़ के पदे कुरान के चोगोरा अमियान तो कुरान वही बेदशपाड़ सुलुम न कुरान वही पकोर के कुरान बयान नहीं जुमात के कुरान न बयान नहीं पकोर के कुरान बयान नहीं भेद सरफ नहवना कुरान बयान नहीं वल्गौ फीही शोर पके जोड़ के चे अमियान दी कुरान बयान नहीं नबिया अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई लअल्लकुम तगलिबून खामखा तासुब कामयाब शे काफिरान वही भाई काफिर तो हम खपल राज द कामयाबे मालूम दे काफिर तखपल राज द कामयाबे मालूम दे चे जब पसबाने कामयाब किए गम खो अफसोस दारे चे मुसलमान त राज द कमाल न दे मालूम चे जमा उचत वाले पस केरे जमा तरक्की पस केदा जमा बुलंदी ओ कामयाबी पस केदा काफिर वही कुरान बन के लअल्लकुम तगलिबून का कामयाबी ग्वाड़े न द मुसलमान कामयाबी पस केदा चिदा कुरान बयान इन्नल्लाह यरफउ बिहाज़ल किताब अक़वामन व यज़उ बिही आखरीन अल्लाह दखबल किताब पर जरिया बाने ढेर कौम न उचतई चाच द कुरान हुकूक अदा कड़ल कुरान उमन लोच द अल्लाह किताब दे कुरान बाने जान पोयकड़ो ब कुरान अमल उकड़ो बलते बयान उकड़ो ददे द कानून द निफाज द पारे पुर अमन जिद्दोजहद उकड़ो अल्लाह वज़े पदे कुरान सर उचतुम वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और तुम जलीलो ख्वार हुए तारे के कुरान होकर इकबाल शिको की वही वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम जलीलो ख्वार हुए तारे के कुरान होकर ब्या जवाब शिको की वही वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और तुम जलीलो ख्वार हुए तारे के कुरान होकर दाईद उचत वाली वजह सवा इन्नल्लाह यरफउ बिहाज़ल किताब अक़वामन अल्लाह ददी किताब पर जरिया बाने ढेर कौम न उचतई खुद जो राह पे नाते औरों के हादी बन गए साहबा किराम तो को रखा खुद जो राह पे नाते औरों के हादी बन गए खबल बेलारे दनूर दलारे सबब गर्जेदन वयज़उ बि आखरीना अल्लाह पदे सरा रा खलासई तबाकई बर्बादी जलील कइए चचा कुरान पर खुदल कुरान ले वखर कुल पर खुदल न काफिर तराज द उचत वाली मालूम दे वो मुसलमान तराज न दे मालूम मुसलमान तराज न दे मालूम चीज़ वो पसे उचत देगम जमा द उचत वाली रास पस के रेद तदा पतनिष्ठ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुन्नत च नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ब फरमाइल कुरैश जालिमान दी पमाई द अल्लाह किताब बयान करे दे दाद कुरैश उकारो दाद मुशरिकान उकारो दाद काफिरान उकारो कुरान बंदवल पे खल्को बानी दानन जान त मुसलमान वही दागदाकार जोड़ शे दे कुरान बंद मुंगे बंदाम पदे बानी मुंगे बदिशु पदे बानी वही रकीबों ने रिपट लिखवाई जा जा के ताने में कि अकबर याद करता है खुदा को इस जमाने में दग गुना जमगम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम यो सुन्नत द कुरान बयान उलुम बल सुन्नत द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगद कुरान औरिदुल हुमु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द्वेम सुन्नत सा अगद कुरान औरिदुल हुमु रिवायत के राजी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम यो पेरा अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु द फरमाई जका अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम शागिर्द खास ढेर ज़कड़े द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नकड़े द अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम व फरमाई इक़रा अलैयल कुरान ओ जमा शागिर्द पमा बाने कुरान हुआया ए जमा शागिर्दा ए जमा मलगिरिया पमा बाने कुरान उलवला अवत ए अल्लाह पैगंबरा कुरान पता बाने नाजिल दे स्ताद जबिना बयान उल द कुरान खन कई चे हजरत तासे बयानवे मुदतनास ती जमा दखले न बस खन कई कुरान कल कल उस्ताद चिरे अगर शागिर्द ल मौकवर की वही जगोरम चे दे उई चे दसुमरा इज्जत कड़कड़े द जिज पे खुशहाल
नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो फरमाई इन्नी उहिब्बु अन अस्माअहु मिन गैरी ज़दे खबर सर मिनकुम च दबल दखले नज़ कुरान वरम। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सुन्नत दे जरा दे खबर सरा मिनकुम च दबल द जुबान ना दबल द जबन कुरान वरम। कलच अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख्वाहिश तगूरी मिनी तगूरी शौक तगूरी। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई मां प नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाने सूरह निसा लुस्तल शुरू कड़ल। नदी आयात की अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई चाचे कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह। कुलवाए पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह कचरे तासोच मिनक वेद अल्लाह सरा कचरे तासो दरी खबरी दावा कवे च जमुंग द अल्लाह सर मिन दा अल्लाह जमुंग महबूब दे। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह ना अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह। वाए पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कचरिए ता सोच मिन कवे द अल्लाह सरा द चाचा द अल्लाह सर मिन दा टोलो द कना मख और पदे बमुंग रिख्तिनी की गो दरोजन की गो पे सदा अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई फत्तबिऊनी ए पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे खल्क़ ता ऐलानो का दे खल्क़ ता ऐलानो का फत्तबिऊनी च जमा ताबेदारियों के जमा ताबेदारू के नुद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द ताबेदारू ना यो ताबेदारी द कुरान बयान उलू लियुबल्लिगू कलाम रब्बी दे ताबेदारी द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सवा इक़रा अलैयल कुरान पमा बने कुरान उलवला कुरान बयान उलहुम द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुन्नतु द कुरान और इदलहुम द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुन्नतु ना अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई फत्तबिऊनी जमा ताबेदारियों के नसनती जब रोजी युहिब्बुकुमुल्लाह अल्लाह बताव सरमिन शुरू की तासुबदा अल्लाह महबूबान बउगरजेगे लका मक्की अल्लाह वही सूरह बकरा की अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। तो बदा अल्लाह दोषे तो बदा अल्लाह महबूब शे चकलता द पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ताबेदारी शुरू कड़ा। इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाई कमाल दान दे चियोतन दावी ज़दा अल्लाह से रमीनकुम बल्कि कमाल दारे चे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई चे ज़दा प्लान की से रमीनकुम और दा पसबानी फत्तबिऊनी चे द नबी अलैहिस्सलाम ताबेदारी होगी द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कामिल ताबेदारी न युहिब्बुकुमुल्लाह सिर्फ ताबेदारी पगिरा के ना सिर्फ ताबेदारी दा पैंसों पर डकूल के ना बल्कि ताबेदारी द कुरान पर लुस्तुल के ताबेदारी और द कुरान पर और ये दो के हम द पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ताबेदारी द जुन पर हर यो मामला के द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इत्तिबा और ताबेदारी बकवे युहिब्बुकुमुल्लाह अल्लाह बताओ सरमीन शुरू की और द्वेम दा वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम अल्लाह बस्सा से गुनाहों माफ की टोल गुनाहों बम अल्लाह माफ की वल्लाहु गफूर रहीम अल्लाह दे बखुन के मेहरबान कमक के द कुरान न डड़कड़े दा द पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द ताबेदारे न डड़कड़े दा अल्लाह बखुन के दिया बखनो ग्वाड़ा दरवाजा द तोबे बंद न दा अल्लाह न बखनो ग्वाड़ा चिया अल्लाह टोल उम्र में प द कुरान न प बगावत के द कुरान न प लरिवाली की तेर को जकल्ला कल सोच को जेम अगस जुन बई द कुरान न बगैर बई अगस जुन बई द कुरान न बगैर दादा अल्लाह सुमर ले एहसान दे जुमुंगे रावस्ती ओ कुरान ते कीनोली द कुरान नड़वान दे जुन और द कुरान द नास ते न बाद जुन सफरक द तखकारी गनखकारी सफरक शो गनिष्ठा नकदास हाल की मुंगतलेवे वकुंतुम अला शफा हुफरतिम मिनन नार फअनक़दकुम मिनहा दस्तर को पटी दिलु जहन्नम तक दिलु व इन कानू मिन क़ब्ल लफी ज़लाल मुबीन खार गुमराही की मुब्तला अल्लाह एहसान उकड़ो कुरान ते मुमकिन होलू जमगम दालू द साहबे किरामम दालू अल्लाह कुरान तकीनोलू ना अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई कि मख के द कुरान न डडा कड़े दा द कुरान न दे आरास कड़े दया
نراش اوس بخنو غواړه قرآن تکینا او الله رحیم دے نور مهربانی بدر بانی اللہ کی توفیق بدرلا اللہ در کی نن د قرآن شاگرد شي سبب د قرآن عالم شي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه په دې حدیث باندې بفټ راشي بهترین خلقو کې با اغبر راشي نو سبا ان شاء الله په دې ځای کې زموږ د استاد محترم و بجې ټیم داغوی ان شاء الله درس افتتاح ده تاسو ټول ملګرو ته چې دا خواست ته چې ټول ملګری کوشش دا وکړي چې خپل کارونه مخکې وروستو کې او د استاد محترم په دې دور تفسیر کې چې هغه شامل شي ان شاء الله ډیره فائدہ به تاسو ته بکیږي ډیر علمونه ډیر ثمرات ډیره رڼاګانې به الله تاسو جوړو کې چې وګورځي بای سيزونه په دنیا کې داسې وي زموږ استاد محترم فرمایي الله دې عمر علم کې برکت واچي چې هغه د موضوعات سره تعلق لري هغه د سکلو سره تعلق لري یو تن ته ګړه خوګرا ترسو پورې چې هغه سکلی نه وي هغه لیدلی نه تاسو بدلې نو قرآن دې تکینه دې لوخ ورکه نو ان شاء الله تاسو صبر دې خون معلوم شي او چې یو پیرم د قرآن دا خون واغستلو نو یاد ساته دا بیا تاسو قرآن نشي پرې خو دې لن فصام لها تیم پرې دتا قرآن بیا په یو قانون نه پرې او چې د قرآن سره سات تعلق جوړ شو اخلاص او د الله رضا وا للهیت نو چې تو قرآن نه پرې نو قرآن ته نه پرې نو الله رب العزت فرمایي والله غفور رحیم الله دې بخون کې مهربان په دې لګو خبرو باندې اکتفا کوم الله دې زموږ استادو دنیا او آخرت خیسته کی او الله دې مولا استقامت را کی په قرآن باندې اللهم انت ربنا فرزقنا الاستقامه وصلی الله تعالی